अस्सलाम वालेकुम नादरीन। मैं हूं आपका होस्ट सैयद अरहद काज़मी। आज इस टॉपिक पे हम बात करेंगे वो ये है कि हमारा मुर्शद कौन है, कहाँ है, हमें कैसे मिलेगा। जितने भी रिंद हैं, जितने भी मतलाशी हैं, वो इसी सोच में हैं कि क्या करें, कहाँ जाएं कि हमें हमारा मुर्शद कैसे मिलेगा। तो इसी काविश में सभी लोग सफ़र कर रहे हैं। तो मैं चाहता हूँ कि मैं आपकी इस काविश में आपकी सपोर्ट करूँ और आपको कुछ बता सकूँ। अच्छा, शुरू हम यहाँ से करते हैं कि हर मुनीब का एक नैब होता है और हर मुर्शिद का एक मुरीद होता है, और ऐसे ही इसको उल्ट पढ़ लें तो हर मुरीद का एक मुर्शिद होता है, हर नैब का एक मुनीब होता है। अच्छा, मुर्शिद तब तक मुर्शिद नहीं जब तक उसका मुरीद नहीं। सेम इसी तरह कोई भी मुनीब तब तक मुनीब नहीं जब तक उसका कोई नैब नहीं। और ये सिलेक्शन जो है ये अवाम उन्नास की लोगों की नहीं होती कि वो ज़ाती राय से मनपसंद चॉइस से वो इसकी सिलेक्शन कर लें, ऐसे नहीं होता। इसको बाकायदा तौर पे देखना पड़ेगा, तारीख़ को पढ़ना पड़ेगा, पिछले हवाले देखने पड़ेंगे ताकि हमें समझ आए कि इसकी हकीकत क्या है। अब सबसे पहले जो मुनीब है वो है अल्लाह, और वो मुनीब तब है जब उसने अपने नैब बनाए, जिनमें 1,24,000 पैगंबर शामिल हैं, और बिलखसूस आपके और मेरे नबी सरकार मुस्तफ़ा हैं सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, और फिर उनके बाद उनके नायबीन सिलसिला इमामत है। तो इसमें देखें, एक बहुत खूबसूरत तस्वीर आपको दिखाता हूँ कि जो खुतबा हुज्जतुल विदा है, वहाँ पे रसूल पाक बादशाह ने अल्लाह के हुक्म से, ठीक है, अल्लाह कह रहा है कुरान में कि बल्लिग मा उनज़िला अलैका, कि मेरा ये पैगाम पहुँचा, मेरा ये काम कर। तो वो क्या था? मन कुन्तु मौला फ़हाज़ा अलीयुल मौला। तो अब हुक्म अल्लाह का था, अल्लाह मुनीब है, अल्लाह का नायब है रसूल पाक। तो अब रसूल पाक बादशाह ने अपना नायब चुनना है, तो अल्लाह का भी हुक्म है, और जो अल्लाह का नायब है वो अब अपना नायब बना रहा है, तो उसका भी हुक्म है। तो वो कह रहा है कि मन कुन्तु मौला फ़हाज़ा अलीयुल मौला। तो अब जो सिलेक्शन अल्लाह और रसूल की तरफ से हुई है, हमें वो ही माननी पड़ेगी, वो ही हमें करनी पड़ेगी। इसमें हमारी ज़ाती चॉइस नहीं चलेगी कि हम कुछ और लोगों को मान लेंगे तो फिर वो गलत फ़ैसला होगा। सेम इसी तरह जब मौला अली बादशाह बन गए नायब, तो फिर मौला अली तब मुनीब बनेंगे जब वो अपना नायब बनाएँगे। उन्होंने अपना नायब इमाम हसन और फिर इमाम हुसैन, फिर मौला सज्जाद और इमाम महदी बादशाह तक, ये सारे नायब हैं। तो अब छठे इमाम जाफ़र सादिक पातशाह का ज़माना था, तो उस वक़्त जो उनके बेटे थे, उनमें एक का नाम था इस्माइल और एक का नाम था मूसा काज़म। तो इस्माइल एज में बड़े थे, तो अब जो अल्लाह, रसूल और मौला की तरफ से जो सिलेक्शन थी, वो मूसा काज़म की थी, लेकिन लोगों ने ज़ाती चॉइस पे ज़ाती सिलेक्शन कर ली जनाब इस्माइल की, जिससे वो सिलसिला इस्माइलिया चला। तो ये गलत है। सेम जो मुर्शिद होता है हमारा, वो भी इसी तरह होता है, मुर्शिद मुनीब की तरह होता है। तो इसके लिए हमें ये नहीं कि लोगों से मशवरा करें कि हमारा मुर्शिद कौन होना चाहिए, क्या है। हमें रुजू करना चाहिए अल्लाह से, जो सबसे बड़ा और सबसे पहला मुनीब है, जो सबसे बड़ा और सबसे पहले मुर्शिद है, जो सबसे बड़ा और सबसे पहला वली है। ठीक है? एक मुर्शिद ये भी होता है जो आपको कुछ थ्योरीज़ बताता है, दुनिया की थ्योरीज़, मतलब रूहानी सिलसिले से रिलेटेड होती हैं, लेकिन वो दुनियावी थ्योरी हो उसको मैं कहता हूँ। जो रूहानी थ्योरी है, जो वलायत है, जिससे तार जुड़ती है, वो सिलसिला विलायत है। वो अल्लाह से अल्लाह के नायब, फिर जो अल्लाह के नायब हैं, उनके नायब, नायबों के नायब, तो फिर जो आपके हिस्से में आता है, वो आपका मुर्शिद बनता है। तो इसमें हमें करने की क्या ज़रूरत है कि आपको रुजू करना पड़ेगा अल्लाह से।
آپ کو رجوع کرنا پڑے گا اللہ کے نیب سے، رسول پاک بادشاہ سے، آپ کو رجوع کرنا پڑے گا مولا علی سے، اور پھر جو علی کے نائبین ہیں ان میں سے ہوتے ہوتے امام مہدی بادشاہ سے رجوع کرنا پڑے گا، محمد و آل محمد سے رجوع کرنا پڑے گا۔ تو جب ان سے رجوع کریں گے تو پھر ہم ان کو یہ کہیں گے کہ آپ یا میرے منیب بنیں، مجھے اپنا نائب بنا لیں، آپ میرے مرشد بنیں، مجھے اپنا مرید بنا لیں، یا اگر آپ کے علاوہ کوئی اور میرا مرشد یا میرا مدیب بننا ہے جس کا میں نے نائب بننا ہے، مجھے آپ اس سے ملوا دیں، مجھے وہ عطا کریں۔ یہ کوشش کرنی ہے آپ نے۔ تو یہ سلیکشن جو ہے یہ اللہ کی، رسول کی، امام کی، ولی کی ہوگی، آپ کی ذاتی یہ نہیں ہوگی۔ ٹھیک ہے، یہ بات ذہن میں بٹھا لیں، کیونکہ بہت سے میں نے ایسے لوگ دیکھے ہیں، انہوں نے مرشد مانے ہیں پھر چھوڑے ہیں، پھر یہ چیزیں نہیں ہوتی۔ ٹھیک ہے، یہ اللہ کی سلیکشن ہے۔ جیسے نبیوں کا سلسلہ، پیغمبروں کا، رسولوں کا، پھر اماموں کا، پھر اتنے اولیاء کرام جو ہیں وہ بھی مطلب ایک دوسرے کے پاس جاتے تھے فیض لینے، تو جس کی سلیکشن اوپر سے ہوتی تھی اسی کو سلیکٹ کرتے تھے۔ تو جب منظوری ہوگی بارگاہ حق میں آپ کی تو ہی آپ کو مرشد عطا ہوگا، یا تو جو اس وقت کے ولی ہیں، ولی العصر صاحب الزمان امام مہدی بادشاہ، وہ آپ کے مرشد اور منیب بن جائیں گے، آپ کو اپنا مرید اور نیب بنا لیں گے، یا پھر وہ آپ کو بتائیں گے، آپ کو عطا کریں گے کہ یہ فلاں بندہ جو ہے یہ آپ کا منیب ہے، آپ کا مرشد ہے، آپ اس کے نیب اور مرید بن جائیں، اس طرح بنے گے۔ اور پھر اس میں ایک یہ چیز بھی ہے کہ وہ ولی ہوگا، اس کے پاس ولایت ہوگی۔ ولایت جو ہے نا وہ اس کا اصل میں نہیں ہے اختیارات الہیہ، یعنی کہ اللہ کے جو اختیارات ہیں ان میں سے اللہ کچھ عطا کر دیتا ہے، تو وہ اس کے پاس ہوں گے۔ وہ لوگوں کا چنا ہوا نہیں ہوتا، وہ اللہ کا چنا ہوا ہوتا ہے، وہ رسول کا چنا ہوا ہوتا ہے، وہ امام کا چنا ہوا ہوتا ہے۔ جیسے کہ سخی لال شہباز قلندر، بری امام، سخی سلطان باہو، داتا صاحب، یہ جتنے بھی اولیاء کرام ہیں یہ چنے ہوئے ہیں اللہ کے، رسول کے، مولا کے۔ یہ لوگوں کے ووٹوں سے نہیں ولی اللہ بنے، اس چیز کا آپ نے دھیان رکھنا ہے۔ تو یہ کوشش کریں کہ آپ کوئی بھی ذکر کرتے ہیں، فکر کرتے ہیں، کوئی دعا مانگتے ہیں، کوئی عبادت کرتے ہیں، تو اس میں آپ کی نیت یہ ہونی چاہیے کہ آپ کو آپ کا منیب، آپ کا مرشد اللہ عطا کرے، اور پھر وہ کوئی ایسی ترکیب بنا دے گا، کوئی ایسا سلسلہ بنا دے گا کہ جس سے آپ کی راہ ہموار ہو جائے گی، آپ کو آپ کی منزل مل جائے گی، اور وہ ہستی جو بھی ہوگی اس سے آپ کا ملاپ ہو جائے گا۔ وہ خواب میں بتا سکتے ہیں یا کسی ذریعے سے بھی وہ بتائیں گے، تو آپ وہاں پہ پہنچیں گے تو وہ بھی پہچان لیں گے، آپ بھی پہچان لیں گے، کہ آپ کو یہ پتہ چل جائے گا کہ مجھے ان کا بتایا گیا ہے، ان کو بھی یہ پتہ چل جائے گا کہ مجھے اس کا بتایا گیا ہے۔ پھر وہاں سے آپ کا روحانی سفر جو ہے ایک ولایت والا وہ شروع ہو جائے گا۔ ایسے ہوتا ہے مرشد، ایسے نہیں ہوتا کہ مطلب کوئی سنا سنایا جس کے پاس زیادہ رش ہے، جس کی زیادہ باتیں مشہور ہیں، آپ بھی اس کو مرشد مان لیں، ایسے نہیں۔ تو امید کرتا ہوں کہ میری بات کی آپ کو اچھی طرح سمجھ آ بھی ہوگی، اور اگر کوئی اس کے متعلق آپ کے اندر سوالات ہوں تو آپ کومنٹ باکس میں سوال کر سکتے ہیں، میں آپ کی مزید رہنمائی کروں گا اور اس ٹاپک پہ اور تفصیلی ویڈیوز بنا دوں گا۔ خوش رہیں، سلامت رہیں، مجھے اجازت دیں۔ اللہ حافظ، فی امان اللہ۔